बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और 360 इम्पैक्ट सीरीज की एपिसोड 6 के साथ आपके सामने। एपिसोड 4 में मैंने बात की थी हाउ टू सेलेक्ट योर लाइफ पार्टनर, और उसमें मैंने एक कॉन्सेप्ट का आपके सामने जिक्र किया था, जो कि था कि कॉन्शियस मैरिजेस होनी चाहिए, और इस तस्वुर को या इस स्कूल ऑफ थॉट को हमें प्रमोट करना चाहिए। आज का जो टॉपिक है वही इसी से रिलेटेड है आज का टॉपिक। और आज के हमारे टॉपिक का नाम है कि व्हाट इज द पर्पस ऑफ मैरिज, यानी कि शादी का मकसद या बुनियादी जो है वो पर्पस क्या है। तो आज इसके बारे में बात करते हैं। अमूमी तौर पे जिस तरह अब बच्चे और बच्चियां जो शादी के काबिल हो रहे हैं, अगर उनसे ये सवाल किया जाए कि आप या हमसे जो पहले लोग थे उनसे भी अगर सवाल किया जाता, या जो मिलेनियल्स हैं उनसे सवाल किया जाता कि शादी का मकसद क्या है, व्हाट इज द पर्पस ऑफ मैरिज, तो 3-4 जो जवाबात हैं वो अमूमी तौर पे सामने आते हैं। एक तो जो बहुत आम सा जवाब आता है कि जी पेरेंट्स ने कहा था तो शादी कर ली। एक तो ये आता है कि हमें फैमिली बनानी थी तो इसलिए शादी कर ली। एक और जवाब आता है कि एक सोशल प्रेशर या सोसाइटी की तरफ से हम लोगों को लोग शायद अच्छा नहीं समझते, गैर शादीशुदा लोगों को, तो इसलिए शादी कर ली। और ये 3 जवाब अमूमी तौर पर। और लड़कियां क्योंकि ज़्यादा जज्बाती होती हैं तो वो ये जवाब देंगी कि उनको एक फैंटेसी होती है शादी के लिए। उनको लगता है कि उनकी ज़िंदगी एक फेयरी टेल की तरह नई शुरू हो जाएगी। तो कुछ लोग बच्चियाँ ये होती है कि उनको नई चीज़ें मिलेंगी, नए सामान मिलेगा, नए कपड़े मिलेंगे। तो बहरहाल ये भी एक राय है जो कि इस तरह के जवाबात ही हमारे सामने आते हैं कि अगर हम ये क्वेश्चन पूछें कि आपकी शादी का मकसद क्या था। अब सोचने की बात ये है कि जैसे-जैसे जो है वो शऊर नौजवानों में बढ़ता जा रहा है, ख़ास तौर पे नौजवान बच्चे और बच्चियों में। तो अगर यही सवाल को हम दोबारा पूछें, रिआइटरेट करें कि व्हाट इज़ द पर्पस ऑफ मैरिज, तो मेरे ख़्याल में हर नौजवान बच्चे और बच्ची को ये सोचना चाहिए कि शादी हम क्यों कर रहे हैं? क्या शादी हम आज जो हैं उससे बेहतर इंसान बनने के लिए कर रहे हैं? क्या इस शादी के नतीजे में हम अच्छे इंसान बन सकते हैं? या इस शादी के नतीजे में हम अच्छे मुसलमान बन सकते हैं? क्या ये कभी ख़्याल आया? क्योंकि हम काफ़ी शादी के मौक़ों को लेके, या शादी के वर्ड को लेके, या इसके रिचुअल्स को लेके हमारी सोसाइटी में काफ़ी एक्स्ट्रावेगेंस पाया जाता है। जैसे कि शादी की प्लानिंग होती है, वेडिंग प्लानर्स हैं, और इवेंट मैनेजमेंट के फंक्शंस हैं, शावर्स हैं, ब्राइडल शावर्स हैं, और नए-नए नाम जो है वो मार्केट में आ गए हैं। शलीमा होगा, और फिर वलीमा होगा, और जो है ढोल की नाइट्स और कव्वाली नाइट, और एक सीरीज़ ऑफ इवेंट है जिसको शादी के साथ एसोसिएट अब किया जाने लगा है। लेकिन क्या कभी किसी लड़के-लड़की नौजवान ने इसको इस शादी या मुक़द्दस इस फैसले को सोचा कि हम शादी इसलिए करें, या शादी का मकसद ये है कि हम बेहतर इंसान और बेहतर मुसलमान बन जाएँ। तो हमारा आज का टॉपिक यही है कि क्या शादी का इंस्टीट्यूट आपको, या शादी का बंधन आपको एक बेहतर इंसान और एक बेहतर मुसलमान बना सकता है? तो आइए इसके बारे में डिस्कस करते हैं। बात करते हैं थोड़ा-सा। अब जैसे मैंने कहा कि हमारे यहाँ बड़े इवेंट्स होते हैं शादी पे, और बड़ी तैयारी, बड़ी प्लानिंग, और महीनों और जो है वो इन चीज़ों की तैयारियों में लगते हैं। तो एक एज़ अ मुस्लिम एक हमारा खुतबा निकाह होता है, जिसको पढ़ के एक लड़का और लड़की जो है वो शादी जैसे मुक़द्दस बंधन में बन जाते हैं। अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से हमारी मुआशरे में जिसमें हम रहते हैं, चाहे पढ़े-लिखे ही लोग हों, कभी किसी ने खुतबा निकाह को हमें समझाने, बताने या एक्सप्लेन करने की ज़रूरत ही नहीं समझी। चाहे वो हमारा स्कूल हो, कॉलेज हो, यूनिवर्सिटी हो, किसी किस्म की भी तालीम हो, तरबियत हो, माँ-बाप की तरफ से हो, असातिज़ा इकराम की तरफ से हो, या हमारे बड़ों की तरफ से हो, कभी किसी ने इस खुतबा निकाह पे रोशनी डालने की ज़रूरत को महसूस ही नहीं करवाया। बाकी जितनी जो थी वो लायानी चीज़ें थी, उन पे बड़ा ज़ोर दिया गया, उन पे बड़े पैसे खर्च किए गए। लेकिन जो खुतबा निकाह है, उसको कभी हमने गौर से ना सुना, ना समझा, ना उसको जानने की कोशिश की। तो बात करते हैं थोड़ी-सी खुतबा निकाह के हवाले से
کہ جس میں اللہ تعالیٰ کی پہلے حمد بیان ہوتی ہے، پھر اللہ تعالیٰ سے ہم مدد بھی مانگتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ کی ہم جو ہے وہ تعریف بھی بیان کرتے ہیں، اور اس کے بعد جناب ہم اللہ تعالیٰ سے مغفرت بھی مانگتے ہیں، اور ہر طرح سے اپنے نفس کی برائیوں اور گمراہیوں سے اللہ تعالیٰ سے اس کے شر سے پناہ بھی مانگ رہے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ہم تعریف بیان کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی کہ اللہ تعالیٰ ہی ایک ہے، اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں۔ یہ ساری جو ہے وہ اسٹارٹ میں جو ہے وہ انٹروڈکشن جسے کہتے ہیں ہوتا ہے۔ اس کے بعد 3 آیتیں خطبہ نکاح میں پڑھائی جاتی ہیں، اور تینوں کا تعلق سرپرائزنگلی تقویٰ سے ہے۔ اب تقویٰ یہاں ایک ایسا کنسیپٹ ہے جس کو سمجھایا یہ جاتا ہے، جو ہمارے مذہبی ہمارے علماء کرام ہیں یا جو اساتذہ ہیں مذہب سے ریلیٹڈ یا دین کے جو قریبی ہیں، وہ تقویٰ کو اس طرح سے ڈیفائن کرتے ہیں کہ تقویٰ کے معنی ڈرنے کے ہیں، تقویٰ کے معنی بچنے کے ہیں، یعنی کہ جو 3 آیتوں میں تقویٰ ہی کا ذکر ہے، اور تقویٰ جو ہے وہ ڈر ہے، تقویٰ جو ہے وہ بچنا ہے۔ تو کس چیز سے ہمیں بچایا جا رہا ہے اور کس چیز سے ہمیں ڈرایا جا رہا ہے، تھوڑا سا اس کو عام فہم، یعنی کہ کامن ایک جو آدمی ہے یا کامن لڑکا یا لڑکی ہے جس کی اتنی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے یہ بچنے سے، اس کو کیسے لیں، تو اس کو سمجھتے ہیں تھوڑا سا۔ جیسے آپ نے کبھی دیکھا ہوگا کہ اگر کبھی کبھی فلور پر لکھا ہوا ہوتا ہے کہ کوشچن ویٹ فلور، یعنی کہ آپ ذرا چلتے میں احتیاط برتیں کہ آگے کا جو فرش ہے وہ گیلا ہے، آپ سلپ ہو سکتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ دس از اے کائنڈ آف دا وارننگ سائن کہ اب آپ تھوڑا سا احتیاط کریں، تو کائنڈ آف دا انتباہ ہے یہ۔ تو آپ کو خطبہ نکاح میں تنبیہ کی جا رہی ہے، یعنی کہ آپ کو وارننگ دی جا رہی ہے 3 چیزوں کے بارے میں۔ تو اس میں پہلی جو وارننگ آتی ہے یا پہلا جو تقویٰ کا جو ہے وہ پیرامیٹر ہے، وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ دیکھو مرنا تو مسلمان ہی بننا۔ اب ہمارے یہاں تو بات ہے شادی کی، خطبہ ہو رہا ہے نکاح کا، اور جناب سارے ہم نے جو ہے وہ اپنی سارا دل اور جان ہم نے اس میں لگا کے رکھا ہوا ہے، اچانک سے نکاح کے خطبے میں پہلی ہی آیت مرنے کی آ گئی کہ دیکھو مرنا تو مسلمان ہی مرنا۔ اس کو کیا کیسے ہم سمجھیں؟ تو اللہ تعالیٰ یہاں کیا چاہ رہے ہیں؟ تو آپ اس کو اس طرح سے سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ یہ جو شادی کے بندھن میں آپ بندھنے جا رہے ہیں، تو دیکھیں ایک تو آپ کی پیدائش ہے جس میں آپ بائی برتھ مسلمان ہیں، لیکن اب جب آپ ایگزٹ ہو رہے ہیں تو آپ صرف بائی برتھ بائی ڈیڈ مسلمان نہ ہوں، بلکہ آپ کس طرح سے مسلمان ہوں؟ آپ ایک کانشیس مسلمان کی حیثیت سے مریں، آپ ایک باشعور مسلمان کی حیثیت سے مریں، ایسے ہی نہ مر جائیں کہ جیسے بس آپ آ گئے تھے بائی چانس، آپ ایک مسلم گھرانے میں پیدا ہو گئے تو آپ بس صرف اس بائی ڈیفالٹ پوزیشن میں نہیں ایگزٹ کریے گا، آپ کانشیس مسلمان بن کر اس دنیا سے جائیے گا۔ یعنی کہ یہ شادی آپ کے ایمان میں، آپ کا اپنے پروردگار سے تعلق میں، آپ کی ایمانی مضبوطی میں اس کا اہم کردار ہونا چاہیے، اور آپ اس شادی کے نتیجے میں اگر آپ کو موت آتی ہے تو آپ ایک کانشیس اسٹرانگ مسلمان کے طور پر اس دنیا سے رخصت ہوں گے۔ تو یہ شادی ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ آپ نے ایک مضبوط مسلمان بننا ہے۔ اس شادی کے نتیجے میں آپ کو اللہ کا زیادہ قرب حاصل ہونا چاہیے، اس شادی کے نتیجے میں آپ کا پارٹنر آپ کو تقویٰ میں، پرہیزگاری میں مزید مضبوط، آپ کو مضبوطی دینا چاہیے آپ کے پارٹنر کو اس شادی کے نتیجے میں۔ تو یہ وہ پہلا لیسن ہے جو کہ ہمیں خطبہ نکاح سے پتہ چل رہا ہے۔ دوسرا لیسن کیا ہے؟ اس میں یہ ہے کہ آپ کو جو ہے وہ تمام انسانوں کو جو ہے وہ ایک ماں باپ سے پیدا کیا گیا ہے، اور اس طرح سے دنیا میں جوڑے کے ذریعے جو ہے وہ پوری اس کائنات کو اللہ نے تخلیق دیا، جس میں ساری آبادیاں، سارے جوڑے جو ہیں وہ بنے، اور آپ بھی کسی ایک جوڑے سے تھے، آپ وجود میں آئے، اور اس طرح سے والدین اور رشتہ داروں کے ساتھ پھر حسن سلوک کا معاملے کے بارے میں کہا گیا ہے۔ تو یہ کتنی خوبصورت بات ہے کہ کانشیس مرنے کے بعد جو رشتے ہیں اور جو سب سے قریبی رشتے ہیں یعنی کہ پیرنٹس، ان کے ساتھ آپ کا اچھا حسن سلوک ہونا چاہیے۔ اس کا مطلب ہے کہ واقعی کہ شادی ایک چیلنجنگ رشتہ ایسا ہے کہ اس میں چانسز لگ رہے ہیں کہ شاید میرے جو دوسرے رشتے ہیں وہ تھوڑے اونچ نیچ کا شکار ہو جائیں، تو اس لیے ایک اور وارننگ سائن دے دی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ بھی بڑا ہمیں سیریس لینے کی ضرورت ہے کہ کیا اس شادی کے نتیجے میں
जो मेरी क़राबतदारियों के रिश्ते हैं वो ख़राब तो नहीं हो जाएँगे, वो डिस्टर्ब तो नहीं हो जाएँगे? तो ये आपको सेकंड वार्निंग है। और जनाब तीसरी बात और तीसरा डर, तीसरी वार्निंग साइन क्या आ रही है, अल्लाह से डरो और सीधी और खरी बात करो, ठीक है? और अल्लाह जो है वो तुम्हारे, अगर तुम सीधी राह पे चलोगे, तो तुम्हारे मामलात को अल्लाह ताला जो है वो बिल्कुल सही कर देंगे, ठीक फरमा देंगे। तो यहाँ वन्स अगेन बात की जा रही है कि जो रिश्ता आपका बनने जा रहा है अपने लाइफ पार्टनर के साथ, उससे आपने कैसी बात करनी है कि उससे आपने कौलन सदीदा, यानी कि इस रिश्ते में झूठ नहीं होना चाहिए, इस रिश्ते में किसी किस्म की मैनिपुलेशन नहीं होनी चाहिए, ठीक है? तो ये क्योंकि झूठ बहुत सारे रिश्तों को, और ख़ास तौर पे ये रिश्ता जो अभी नया आपका बनने जा रहा है, इसकी बुनियादों में अगर झूठ हो तो एक इमारत कभी भी मज़बूत नहीं हो सकती। तो ये 3 वार्निंग साइन हैं जो अल्लाह ताला आपको दे रहे हैं इस खुतबा निकाह के जब इसको पढ़ा जाता है। तो हर लड़के और लड़की को चाहिए कि इस खुतबा निकाह से वो सबक हासिल करें। इस खुतबे के मायने जो इसके अंदर छुपे हुए हैं, इसको अपनी मैरिज का, अपनी शादी का मकसद बनाएँ। हर लड़के और लड़की को चाहिए कि इस खुतबा निकाह के पीछे छुपे हुए जो अल्लाह ताला ने वार्निंग साइन्स दिए हैं, उसमें जो कहा जा रहा है, जो बात कही जा रही है, जिस बात पे मुतनब्बे किया जा रहा है, उसको अपनी मैरिज का मकसद बनाएँ। यानी कि एक कि हमने अच्छा मुसलमान बनना है, हमने कॉन्शियस मुसलमान बनना है, कॉन्शियस मुसलमान बन के ही दुनिया से रुखसत होना है। क़राबातदारी के रिश्तेदारों का ख़्याल रखना है, और तीसरा कौलन सदीदा यानी कि सीधी और कड़ी बात करनी है। तो अब नौजवान लड़के और लड़कियां जब इस मकसद को समझ लें, इस खुतबा निकाह के मायने को, मफहूम को मज़ीद समझ लें, मज़ीद जान लें, तो अपने आप से कुछ क्वेश्चंस करें, जो कि आपकी शादी के मकसद को मज़ीद वाज़ेह और क्लियर करें। क्या आपका पार्टनर जिसको आपने सेलेक्ट किया है, वो आपका अल्लाह ताला से ताल्लुक़ और क़ुर्बत को मज़ीद स्ट्रॉन्ग बनाने, मज़बूत बनाने में कोई किरदार अदा कर सकता है? या आपको लगता है कि ये जो कुर्ब है ये आपका कम हो जाएगा, अल्लाह ना करे, इस रिश्ते के नतीजे में जिसके साथ आप बंधने जा रहे हैं? तो सबसे पहला सवाल आप ये करें, क्या आपको ये रिश्ता जिसमें आप बनने जा रहे हैं, आपको जो है वो एक अच्छा इंसान बनाने में मददगार साबित होगा? ये अपने आप से सवाल करें जब आप इस निकाह जैसे बंधन में बंधने जा रहे हों। ये बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है और ये हर लड़के और लड़की को करने चाहिए, क्योंकि वंस अगेन इट्स अ टाइम फॉर द कॉन्शियस मैरिज, नॉट द लव मैरिज, नॉट द अरेंज मैरिज, बट अ कॉन्शियस मैरिज। क्या आपका पार्टनर दीन के कामों में आपका साथी होगा? क्या आपका पार्टनर आपकी इंटेलेक्चुअल ग्रोथ में, या आपका पार्टनर आपकी दीन और दुनिया की ग्रोथ में आपका साथ देने वाला होगा? ये अपने आप से सवाल करें। क्या इस पार्टनर के साथ मेरी ऐसी ज़हनी हम आहंगी है कि मैं जिस मकसद के लिए आया हूँ दुनिया में, इसको आगे बढ़ने में मेरी मदद करेगा? तो ये आपको अगर इन सवालों के जवाब मिल जाते हैं, तो इसका मतलब है कि आपने जो शादी है उसके असल मकसद को पा लिया है, और आप उसको हुसूल के लिए अब रवा-दवा हैं। वरना आपको ज़रूरत है इस पे काम करें, और कोई भी फैसला शादी से रिलेटेड उजलत और जल्दबाजी में ना करें। तो अपने पार्टनर के अंदर खुसूसियात देखें कि अगर वो अल्लाह ताला से जोड़ने वाला बनता है, ठीक है? अगर वो दीन से साथ जोड़ने वाला बनता है, अगर वो आपकी इंटेलेक्चुअल ग्रोथ में आपके साथ शाना बशाना है, तो वो पार्टनर आपके लिए बहुत ही कीमती है, उसका ख़्याल करें, और इसी तरह से ही हम शादी के असल मकसद तक पहुँच सकते हैं। अ, इसके साथ मकसद के साथ-साथ जो चीज़ें जुड़ी हैं, उनसे हम इनकार नहीं कर सकते, जिसमें कि हमारे अपनी जो है वो नफ्स की इस्लाह शामिल है, जिसमें हमारी अपनी पाकीज़गी शामिल है, जिसमें एक ऐसे ख़ानदान का क़याम शामिल है, जिसके ज़रिए हम एक ऐसी नस्ल को परवान चढ़ाएँ जो हमारा वैल्यू सिस्टम को आगे लेके चले। बिल्कुल इससे इनकार नहीं किया जा सकता। एक मियाँ और बीवी एक-दूसरे के लिए रहमत, मवद्दत का बाइस बने, सकीनत का बाइस बने, इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता। अ, मुआशरती तौर पर हम जो हैं वो एक शादीशुदा जोड़े को ज़्यादा जो है वो एक्सेप्टेंस मिलती है, तो इसमें ये पहलू भी है, इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता।
تو یہ ساری چیزیں ہیں جن سے انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس کی پرائرٹی وائز سیٹنگ کی جا سکتی ہے کہ جو پہلا مقصد ہے شادی کا وہ ہمیشہ دین کی سربلندی، دین میں آگے بڑھنا یا اپنے ایمان کو مزید مضبوط بڑھنا ہونا چاہیے، اور اس کے بعد باقی کے سارے ریزنز جو ہیں وہ آنے چاہیے جو کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے 3 اور 4 بیان کیے۔ تو بس آپ کو ضرورت اتنی ہے کہ پرائرٹی سیٹ کر لیجئے پرپز آف میرج کے حوالے سے کہ سب سے پہلا یہ، اس کے بعد یہ، اس کے بعد یہ، اس کے بعد یہ۔ اور اگر اللہ کسی کو اولاد دیتا ہے اور وہ اس کی تربیت کرتا ہے اور وہ اولاد جو ہے وہ خیر کا باعث بنتی ہے خود پیرنٹس کے لیے بھی اور سوسائٹی کے لیے بھی، تو یہ تو ایک جیسے کہتے ہیں صدقہ جاریہ ہو گیا۔ اور اگر کسی کو اللہ تعالیٰ اولاد نہیں دیتا تو ایکچولی اللہ تعالیٰ اس کے لیے مزید جسے کہتے ہیں کہ وہ اسباب پیدا کر دیتا ہے جس کے ذریعے وہ ایسے ایسے کام کر سکتا ہے جو شاید اپنی اس کی سگی اولاد ہوتی تو وہ نہ کر سکتا۔ تو آپ اگر آپ کی اپنی اولاد نہیں ہے تو آپ کے پاس ایسے بہت سارے ایونیوز ہوتے ہیں جس میں آپ کسی کے بچوں کے اوپر کام کر کے یا کسی کے ساتھ ایسوسیٹ ہو کے، یا ایسے اتنے سارے سینٹرز ہیں جن میں ایسے بچے ہیں جن کے پیرنٹس نہیں ہیں، تو آپ ان کے ساتھ مل کر بھی ایک نئی نسل کو جو ہے وہ پروان چڑھا سکتے ہیں اور آپ ان لوگوں کو بھی اپنے لیے صدقہ جاریہ بنا سکتے ہیں۔ تو آج تھا ہمارا ٹاپک جو کہ پرپز آف میرج سے تھا۔ تو اپنا اگر آپ کی شادی ہونے والی ہے تو اس کو اپنے آپ کو تھوڑا سا جانیے، پہچانیے کہ کیا میں نے مقصد شادی کا اچیو کر لیا ہے، اور اگر آپ کی شادی ہو بھی چکی ہے تب بھی آپ اپنے آپ کو اپنے مقصد کو انہی لائنز کے اوپر الائن کریے، تو آپ کو دنیا اور دین دونوں میں انشاءاللہ کامیابیاں حاصل ہوں گی۔ نیکسٹ ایپیسوڈ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔